कमान वाला नहीं सी कोई, भाई मेरा छोटा सी बीमार रहता सी। ये फिर मुझे फैक्ट्री जाना पड़ा, घर के खर्चे, मकान का किराया, बिजली के बिल वगैरह। उन्होंने बोला था कि तुम्हारे घर के हालात ऐसे हैं तो मैं तुम्हारी जिम्मेदारी उठाता हूँ, बाहर मिलो, ऐसे मिलो। मैंने कहा नहीं, मैं ऐसे ये काम नहीं करना। मैंने कहा अगर तुमने ये ऐसे ही मिलना है, कदम ऐसे उठाना है तो फिर मेरे साथ निकाह करो। तो यार साथ नहीं निभाते, ये सिर्फ सब्ज़ बाग दिखाते हैं। फिर थोड़े दिनों के बाद मैंने ज़िद की, ज़बरदस्ती की, तो मेरी वालदा मान गई। कह रहा था कि मैं बाद में बता दूंगा आहिस्ता आहिस्ता, पहले नहीं मैंने बताना। मेरी घर की मजबूरी है, मेरी सिस्टर वगैरह है, मैंने उसकी शादी करनी है, बाद में तो मैं ले जाऊंगा। बदलने लग गया, थोड़ा थोड़ा चेंज होने लग गया। छोटी छोटी बातों पे झगड़ा करना, पहले बहाने करता रहा, बाद में उसने मुझे साफ क्लियर कह दिया कि मैंने घर नहीं लेके जाना। पता चला कि वो शादीशुदा है, इसलिए कह रहा था कि मैं बस मेरे घर वालों को ना पता चले, मेरी बीवी को ना पता चले कि अगर तूने मुझे नहीं लेके जाना घर तो मुझे छोड़ दो। फिर अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं टू दी पाकिस्तान और मैं आपका अपना मेज़बान ज़ुबैर राजपूत। हमारे साथ 28 साला यास्मीन नामी बहन मौजूद है। ये मीडिया पे क्यों आ गई हैं, इनकी ऐसी क्या मजबूरियाँ हैं जो इन्हें मीडिया पे आने पे मजबूर कर दिया है। इनसे बात करते हैं और इनकी परेशानियाँ और इनका दुख जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा बहन, बताइएगा कि आपने की लव मैरिज हुई थी, तो इसकी शुरुआत कैसे हुई और आप इन हालातों में आज बैठी हुई हैं कि आपके माँ बाप भी नहीं हैं और जिसके सहारा जो आपका था, जो आपका खामन था, उसने भी आपको छोड़ दिया। ये सारे क्या मामलात हैं, ये कहाँ से शुरू हुए, कैसे आपने इस लाइफ को गुजारा है, ये ज़रा हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कीजिएगा। जी मेरे वालद साहब सी, मेरी वालदा सी, असी दो बहन भाई हैं। मेरे वालद साहब फोत हो गए, मकान किराए दे सी, मजबूरियां कर दियां सी, कमान वाला नहीं सी कोई, भाई मेरा छोटा सी बीमार रहता सी। इदी वजह तो फिर मैं फैक्ट्री जान लग गई। आपका भाई आपसे छोटा था, क्या बीमारी थी आपके भाई को? उसे फालज हुआ है, फालज हुआ है उसे, मतलब वो काम नहीं कर सकता? काम नहीं कर सकता वो, तो इसलिए फिर मुझे फैक्ट्री जाना पड़ा। घर के खर्चे, मकान का किराया, बिजली के बिल वगैरह, आपको पता सारे घर की जिम्मेदारी मेरे पे थी। आपके घर में आपके वालिद साहब थे जो आपके घर को मैनेज कर रहे थे, चला रहे थे, उनकी वफात के बाद वो जिम्मेदारी आप पे आ गई? जी बिल्कुल, फिर मेरे पे जिम्मेदारी आई। फिर मजबूरन मुझे घर से कदम उठाना पड़ा, बाहर जाना पड़ा। फिर मैंने फैक्ट्री में काम किया। जब आपके वालिद साहब फौत हुए, आप घर से बाहर फैक्ट्रियों में काम करने गई, क्या एज थी तब? 18 साल एज थी। अच्छा यास्मीन, बताइएगा कि आपने बताया कि आपकी उम्र जब आप घर से बाहर फैक्ट्रियों में जॉब करने जाती थी 18 साल थी, तो आपकी फैमिली में, आपके रिलेटिव्स में आपको किसी ने सपोर्ट नहीं किया? नहीं, किसी ने सपोर्ट नहीं किया, ना किसी रिश्तेदार ने किया, ना किसी बहन भाई ने किया, किसी ने नहीं किया। जब आप जॉब करने जाती थी, आपने बताया कि वहाँ पे एक लड़का था जिससे आपको मोहब्बत हुई, उस मोहब्बत की शुरुआत कैसी हुई, कैसे आपने प्रपोज किया था या उन्होंने आपको प्रपोज किया था? नहीं, उन्होंने किया था। उन्होंने बोला था कि तुम्हारे घर के हालात ऐसे हैं तो मैं तुम्हारी जिम्मेदारी उठाता हूँ, ये करता हूँ, तुम्हें खर्चे देता हूँ। थोड़ी दिनों बाद फिर उसने ये कह दिया कि मुझे तुम मिलो, बाहर मिलो, ऐसे मिलो। मैंने कहा नहीं, मैं ऐसे ये काम नहीं करना, मैंने बाहर मिलना है। तो मतलब शादी से पहले ही वो आपसे मिलने की ख्वाहिश करता था? जी बिल्कुल। तो फिर आपने क्या कहा? मैंने कहा नहीं, मैंने नहीं मिलना ऐसे। कहने लगा क्यों, क्या मसला है? मैंने कहा नहीं, ये गलत बात है। दूसरे तीसरे दिन फिर उसने यही जिद की कि मुझे तुम मिलो, बाहर मिलो। मैंने कहा नहीं, मैंने नहीं मिलना ऐसे। तो फिर वो कहने लगा कैसे मिलना है तूने? मैंने कहा अगर तुमने ये ऐसे ही मिलना है, कदम ऐसे उठाना है तो फिर मेरे साथ निकाह करो, तुम्हारी बीवी हूँ मैं, फिर जो मर्जी करना तुम। तो कहने लगा अच्छा, चुप कर गया। फिर थोड़े दिनों बाद कहने लगा ठीक है, मुझे मंजूर है, तो मैं तुम्हारी वालदा से बात करता हूँ। अच्छा यास्मीन, बताइएगा जब आपकी वालदा के पास वो आया है, उसने आपका हाथ मांगा है, तो आपकी वालदा ने आगे से क्या बोला? मेरी वालदा ने फ़िलहाल तो इनकार कर दिया था, कह रही नहीं, हमने नहीं करना, ये फैक्ट्री के लोग हैं, ये बाद में छोड़ देते हैं और साथ नहीं निभाते, ये सिर्फ सब्ज़ बाग दिखाते हैं, तो ना करो तुम। उसे तो फ़िलहाल वो चला गया। बाद में मेरी अम्मी ने मुझे समझाया कि ना करो तुम, पछताओगी तुम, ये है वो। गुस्से से बात की, गुस्से से भी आपको पता है वालदा भी समझाती है, प्यार से भी समझाया। मैंने कहा नहीं, मैंने ज़िद की, मैंने कहा नहीं, मैंने करना है बस। जब वो मेरे सारे खर्चे उठाएगा, सारा कुछ करेगा तो क्या मसला है? तो क्या पहले मेरी वालदा खामोश रही, फिर थोड़े दिनों के बाद मैंने ज़िद की, ज़बरदस्ती की, तो मेरी वालदा मान गई। फिर हमारा खामोशी से निकाह हो गया। घर वालों से चोरी शादी की? कह रहा था कि मैं बाद में बता दूंगा आहिस्ता आहिस्ता, पहले नहीं मैंने बताना। तो फिर बाद में बता दिया उन्होंने? नहीं, बाद में भी नहीं बताया। बाहर मुझे मकान लेके दिया किराए पे,
تو رہنے لگ گیا, ہمارے گھر ہی آتا تھا. مجھے جدھر آپ آلریڈی کرائے پہ رہ رہے تھے ادھر ہی آپ کے ساتھ ہی رہنا شروع کر دی؟ جی بالکل ادھر ہی رہنا شروع کر دیا. تو بس ادھر ہی رہتا تھا. مجھے اپنے گھر نہیں لے کے گیا, نہ کسی اپنے گھر والوں کو ہمارے گھر لے کے آیا, اکیلا خود ہی آیا. اس کی وجہ کیا تھی؟ آپ نے بولا نہیں کہ اب جب شادی ہوگی تو گھر لے کے جاؤ؟ بس کہہ رہا تھا کہ تھوڑی دیر ہے, تھوڑی دیر ہے, میری گھر کی مجبوری ہے, میری سسٹر وغیرہ ہے, میں نے اس کی شادی کرنی ہے, بعد میں تو میں لے جاؤں گا, ابھی مسئلے ہیں. تو میں بھی پھر چپ کر گئی, میں نے کہا چلو مسئلے ہیں کوئی بات نہیں. شروع کا جو ٹائم تھا صحیح گزرا ہے؟ ہاں جی بس شروع کا ٹائم صحیح گزرا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیٹا دے دیا. جب بیٹا دیا تو پھر بس اسی وقت وہ یعنی کہ بدلنے لگ گیا, تھوڑا تھوڑا چینج ہونے لگ گیا. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑا کرنا, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بس کچھ نہ کچھ خرچہ بند کر دیا. مطلب آپ کو تنگ کرنا شروع کر دیا؟ جی تنگ کرنا شروع کر دیا, کوئی نہ کوئی بہانہ بس کر دینا ہر بات پہ. پھر میں نے کہا کہ تم مجھے ایسے اگر تنگ کرنا تو مجھے اپنے گھر لے کے جاؤ, میں نے نہیں ادھر رہنا کرائے پہ. ڈیورس اسی بات پہ ہوئی ہے زیادہ کہ میں نے بولا مجھے گھر لے کے جاؤ, اس نے بولا کہ نہیں میں نے گھر بتانا ہی نہیں ہے. پہلے بہانے کرتا رہا, بعد میں اس نے مجھے صاف کلیئر کہہ دیا کہ میں نے گھر نہیں لے کے جانا. اس کی وجہ کیا تھی؟ بعد میں اس نے پتہ چلا کہ وہ شادی شدہ ہے, اس لیے کہہ رہا تھا کہ میں بس میرے گھر والوں کو نہ پتہ چلے, میری بیوی کو نہ پتہ چلے. تو مطلب وہ چیزوں کو پردے میں رکھنا چاہ رہا تھا؟ جی پردے میں رکھنا تو چاہتا. آپ نے ضد کی کہ مجھے گھر لے کے جاؤ؟ جی میں نے ضد کی, بس ہمارا ایسی بات پہ 3-4 بار جھگڑا ہوا. تو میں نے کہا, میں نے تو ویسے ہی اس پہ پریشر ڈالا کہ اگر تو نے مجھے نہیں لے کے جانا گھر تو مجھے چھوڑ دو پھر. تو میں نے تو کہا شاید سدھر جائے گا تو نہیں چھوڑے گا, گھر لے جائے گا, لیکن اس نے سچ مچ ہی مجھے چھوڑ دیا. اچھا, آپ کی ان سے سیکنڈ میرج تھی یا فرسٹ میرج تھی؟ مطلب آپ سے پہلے شادی ہوئی یا آپ سے پہلے ہی وہ شادی شدہ تھا؟ نہیں پہلے شادی شدہ تھا. مطلب آپ کو اس بات کا نہیں تھا پتا؟ مجھے نہیں بات کا پتا, مجھے بتایا ہی نہیں. اچھا یاسمین, جب ڈیورس ہو گئی اس حساب سے جو آپ بتا رہی ہیں آپ کی ایج تب 22 سال تھی, تو تب سے لے کے اب تک ابھی آپ کی ایج 28 سال ہے, یہ 6 سال کا عرصہ بنتا ہے ٹوٹل, ٹھیک ہے؟ تو یہ 6 سال آپ نے کیسے گزارے ہیں؟ اور آپ نے بتایا کہ آپ کا ایک بیٹا بھی وہ آپ کے پاس ہی ہے, اس کو کیسے پالا ہے؟ بس جی بڑی مشکلوں سے پالا. پھر میں نے گھروں میں کسی کا کام کرنا, کسی کے کپڑے دھونے, کسی کا کھانا بنانا, بس ایسے کر کے وقت گزرتا رہا, بہت پریشانی. پھر میری والدہ فوت ہو گئی اسی پریشانی کی وجہ سے. جب اس نے مجھے ڈیورس دیا تو میری والدہ نے بڑی ٹینشن لی, ان کو اٹیک ہو گیا تو وہ فوت ہو گئی. پھر زیادہ پریشانی ہوگی, میں اکیلی ہو گئی. پہلے تو ماں کا سہارا تھا, تو پھر میں اکیلی ہو گئی. پھر زیادہ پریشانی, بیٹا تھا, بھائی تھا, اس کی ذمہ داری, بیٹے کی ذمہ داری, پھر زیادہ ٹینشنیں, بہت زیادہ ٹینشنوں سے میں گزری ہوں. تو یاسمین, آج کل کے معاشرے میں اکیلی عورت کا رہنا, کام کرنا, باہر جانا لوگ اچھا نہیں سمجھتے, تنگ کرتے ہیں. لوگوں کی طرف سے آپ کو کیا رسپانس تھا؟ بس ایسے جیسے گھر سے نکلتی ہوں, کام کرنے کے لیے نکلتی ہوں, کوئی کہتا ہے فون نمبر لے لو, کوئی کچھ کہتا ہے, یعنی کہ غلط نظروں سے دیکھتے ہیں. اچھا یاسمین, جب آپ کی ڈیورس ہوئی تو مطلب آپ کی 22 سال ایج تھی, اور 22 سال کی ایج میں لوگ, 25 سال کی ایج میں لوگ شادیاں کرتے ہیں لڑکیوں کی, تو آپ نے سیکنڈ میرج کے بارے میں, دوسری شادی کے بارے میں کبھی نہیں سوچا؟ نہیں, جب زندگی میں پہلے اتنا کچھ ہو گیا تو بعد میں نے یعنی کہ بھروسہ ہی اٹھ جاتا ہے پھر, تو اس لیے پھر میرا دل نہیں مانا, بھروسہ ہی نہیں میں نے کسی پہ کیا. بس کچھ گھر کی ذمہ داریاں ایسی ہیں کہ میں کوئی ایسا قدم اٹھا ہی نہیں سکی, نہ ہی کچھ ایسا کہ آپ کو مخلص ہی نہیں کوئی ملا. کوئی مخلص ملے زندگی میں تو بندہ شادی کرتا ہے کہ چلے, پتہ امید ہوتی ہے کہ یہ مخلص ہے. اچھا یاسمین, کوئی کام ایسا ہے جو آتا ہو آپ کو؟ جی نہیں, مجھے کام نہیں کوئی آتا. مطلب جس طرح سلائی مشین ہوگی, پارلر کا کام ہو گیا؟ نہیں, بس ہمارے گھر میں یعنی کہ غربت ہی ایسی تھی کہ نہ شروع سے مشین لے سکے, نہ گھر میں کوئی ایسی چیز ہے جو میں چلا سکتی, جو کام سیکھ سکتی, تو اس وجہ سے نہیں, ایسی کوئی چیز نہیں ہے مشین. مطلب جسٹ باہر جا کے فیکٹریوں میں ہی کام کیا جو مل گیا؟ جی پہلے فیکٹریوں میں کیا, تو جب سے میرا بیٹا ہوا ہے پھر میں نے گھروں میں کیا, کھانے وغیرہ بنائے, جو بھی ملا, کپڑوں کا, صفائیوں کا, جو بھی, ایسے بس کام کرتی رہی ہوں گھروں میں. آپ نے اتنی مشکلات دیکھی ہیں, اتنا مشکل وقت دیکھا ہے, لوگوں کو کیسے فیس کیا ہے؟ بس ہر یعنی کہ بری نظر سے کسی نے دیکھا ہے, اچھی نظر سے کسی نے ساتھ نہیں دیا, نہ کسی نے اچھی نظر ڈالی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کوئی ینگ ہو, تھوڑا سا کوئی شکل صورت, تو آپ کو پتہ جینے نہیں دیتے لوگ. تو بس یہی سلسلہ میرے ساتھ چلتا رہا. اچھا یاسمین, اگر آپ کی ویڈیو پورے پاکستان میں, پورے یورپ ممالک میں, باہر کے ملکوں میں دیکھی جا رہی ہے, اگر آپ کی ویڈیو کو دیکھ کے آپ سے کوئی رابطہ کرتا ہے, وہ کہتا ہے جی میں آپ کے پورے گھر کی ذمہ داری اٹھاتا ہوں, آپ کے بیٹے کے اخراجات اٹھاتا ہوں, اسٹڈی وغیرہ کے, آپ کے معذور بھائی جو ہیں ان کی میڈیسن وغیرہ کا خرچہ اٹھاتا ہے کوئی, تو اگر وہ آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے جی میں, آپ مجھ سے نکاح کر لیں, تو اس بارے میں آپ کیا کہتی ہیں؟ جی اس لیے نہیں کی کہ میرا بیٹا ہے, کہ آپ کو پتہ ہے کہ کسی کی اولاد کو نہیں کوئی سمجھتا,
औरतों को तो समझ लेते हैं लेकिन औलाद को नहीं समझता। इसी वजह से मैंने कहा कि सौतेला बाप, मेरे भाई, मेरे बेटे से कोई अच्छा सलूक नहीं करेगा, तो इसी वजह से मैंने नहीं शादी की। बस अपनी मेहनत करके मैंने अपने बच्चे को पाला है, तो यही वजह थी कि बस मैंने शादी नहीं की। अगर कोई अच्छा मिले तो सोचूंगी। ज़हन तो नहीं मानता कि मैं करूं, क्योंकि किसी ने अच्छा नहीं समझना, किसी की औलाद को कोई अच्छा नहीं समझता। तो पहले भी आपने अपनी औलाद की खातिर शादी नहीं की, तो अभी भी आपका माइंड नहीं है वैसे शादी का? जी, अभी भी मेरा यही माइंड है कि मैं नहीं शादी करूंगी। अगर कोई अच्छा कोई मिल जाता है तो फिर सोचने पे मजबूर हो जाता है इंसान। तो जी नाजरीन, 28 साल यास्मीन की सारी कहानी आपने जान ली है। मजबूर है, परेशान है, घर को चलाना मुश्किल हो रहा है, और एक अकेली औरत का माशरे में रहना, घर से बाहर जाके काम करना, आप समझ सकते हैं कि कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो नाजरीन, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे इनसे रब्ता करें, जैसे दिल करे तहकीक करें, इनसे बात करें, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इनकी हेल्प की जाए। तो नाजरीन, इसी बात के साथ अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान।